अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल एक भरपूर जलसा मुस्लिम लीग नून ने किया, उसके ऊपर तनकीद और तारीफ का एक सिलसिला चल रहा है अभी तक, और देखेंगे कितने दिन तक ये इसके तारीफ और तनकीद का सिलसिला चलता है। लेकिन एक चीज़ जो मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर में हमने नोट की, वो ये है कि वो मुफाहमत की सियासत करना चाह रहे हैं। वो जो तसादम की सियासत नहीं करना चाह रहे हैं, यानी कि वो चाहते हैं कि सारे स्टेक होल्डर मिलकर और तमाम सियासी जमातें मिलकर पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए मीशत में अपना किरदार अदा करें। अच्छा, मेरे ख्याल में ये मैं समझता हूँ कि जो दूसरी पार्टियां हैं, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUIF है, मौलाना फजल मान साहब हैं, ये सारे मिलकर जो भी यानी कि जिन्होंने पहले हुकूमत की वो, और जो अभी जो इलेक्शन के लिए तैयारी कर रहे हैं, सारे मिलकर मिलकर जो मीशत के हिसाब से एक ऐसा मिसाक तय करें जो मीशत के एतबार से उस पर फैसले तब्दील ना हो। यानी कि जो आने वाले 10-20 साल की जो प्लानिंग है वो इंडिविजुअल्स ना करें, यानी कि एक शख्स ये फैसला ना करे कि मैं ही 20 साल का या 30 साल का इक़्तिदार ले लूं। सिर्फ ये कि इक़्तिदार तब्दील होता रहे, अगर वज़ीर आज़म तब्दील होते रहें और पार्टियां जो है वो तब्दील होती रहें, लेकिन जो पॉलिसी माइशी पॉलिसी वो एक उसके तसल्सल के साथ एक चीज चलती रहे, और ये चीजें तय कर लें सारी पार्टियां, सारी जमातें, कि हम ये जो डिसीजन है मीशत के एतबार से जो पाकिस्तान की तरक्की के लिए बड़े अहम है, उनमें रद्दोबदल या उनमें तब्दीली कोई भी हुकूमत आए वो ना करे। बहरहाल इसके लिए मुज़ाकरात की जरूरत है, इसके लिए आपस में बातचीत की जरूरत है, इसके लिए बहुत बड़ी बैठक की जरूरत है कि वो मिलकर इसमें मुज़ाकरात करें, वो पॉइंट्स तय किए जाएं जो पाकिस्तान के मफाद में। इसी तरह खारजा पॉलिसी के एतबार से भी वो चीजें रेक्टिफाई की जाएं, और जो जहां पे कमी बेशियां, जहां पे कमजोरियां हैं, उनको तय किया जाए। खलीज में और मिडिल ईस्ट में और यूरोपियंस के साथ और एशिया में जो अपनी खारजा पॉलिसी है उसके एतबार से अपनी जो साबका पॉलिसी उसको रिव्यू करें, और उसमें ऐसे जो चीजें बेहतर कर सकते हैं वो अगले आने वाले 20-25 साल, 30 साल या 50 साल की प्लानिंग करनी चाहिए, ताकि जो भी हुकूमत आए वो उन पॉलिसीज को फॉलो करे, ये तमाम जमातों को मिलकर। लेकिन अगर मैं ये समझता हूँ अगर ये मुखालफत का सिलसिला, यानी कि जो अभी भी कई पार्टियों के जो कायदीन हैं उन्होंने एग्रेसिव टोन को मेंटेन किया हुआ है, वो ये समझते हैं कि अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुखालफत करेंगे तभी हमारा वोट बैंक हमारे साथ कनेक्टेड है, और मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुखालफत करेंगे तभी हमारा जो वोटर है वो उनके साथ कनेक्टेड है। वोटर जो है, शहरी वोटर खासतौर पर पढ़े लिखे वोटर हैं, एनालिसिस करते हैं, चीजों को देखते हैं, और एनालिसिस करने के बाद ही वो फैसला करते हैं कि कौन से लीडर को या कौन सी पार्टी को वोट किया जाए। इनके पास ऐसा मईशत को बेहतर करने का प्लान है जो वो डिस्प्ले करें, और उसको वो देखकर उनके फैसला करें कि वोट हमने किसको देना। बहरहाल ये मुज़ाकरात के हवाले से अगर पार्टियां इकट्ठी बैठें और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से एक यूनिक यानी कि सोच या फ्यूचर को प्लान करें तो फिर वो ज्यादा बेहतर होगा। अच्छा, कोई भी इसमें पहल कर ले, ये जरूरी नहीं, ये झगड़ों से फायदा कुछ नहीं है हासिल। जब भी कोई पार्टी इक़्तिदार में या हुकूमत में आती है तो वो उनको रगड़ा लगाती है जो पहले इक़्तिदार में रह चुकी होती हैं, उनके केसेस बनते हैं, उन पे मुकदमात बनते हैं, उनको रगड़ा लगाया जाता है, नैब के हवाले से, नैब के जरिए उनको रगड़ा लगाया जाता है, FIA के जरिए उनको रगड़ा दिया जाता है, और ये ऐसी कोई पोलिटिकल इंजीनियरिंग की जाती है कि जिससे वो चीजें आने वाले वक्त में जब वो पार्टी हुकूमत में आती है तो दूसरों को रगड़ा, वही रगड़ा जो उनको चढ़ा होता है वही वो दूसरों को रगड़ा देते हैं। लिहाजा एक जो मैं ये समझता हूं कि ये जो एक दूसरे को नीचा दिखाने और मुकदमा में उलझाने की जो पॉलिटिक्स है वो अब खत्म हो जानी चाहिए। किसी ने तो पहल करनी है, तो अगर ये समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि हमारी अगर लड़ाई से ही बेहतर नतीजे निकल सकते हैं तो फिर हमारे पास तो इसका कोई हल नहीं। लेकिन बेहतर जो तरजीह अगर मुज़ाकरात को देखकर ये किसी नतीजे पर पहुंचे, इख्तलाफात रखें, अपने इख्तलाफात हुस्न है जमहूरियत का, इख्तलाफात रखने भी चाहिए, लेकिन अगर ये मिलकर एक रोड मैप बना लें सारे, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के इलेक्शन भी आसान हो जाएंगे। और दूसरा ये भी एक दबाव, अगर ये सारे मिलकर एक प्रेशर बिल्ड करें और इलेक्शन भी टाइम पर हों, 90 दिन का जो प्लान है उसके अंदर इलेक्शन हों, और इलेक्शन साफ और शफाफ हो, जो भी पार्टी पर से इक़्तिदार आए वो हुकूमत करे और उसको पूरे 5 साल हुकूमत करने दी जाए।
لیکن یہ سلسلے جو پہلے جس طرح پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، ان کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے گئے، اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیے گئے، اس سے پہلے بھی یہ سلسلے تقریباً کوئی بھی وزیر اعظم ابھی تک 5 سال مکمل نہیں کر سکا، یوسف گیلانی صاحب کو بھی 5 سال مکمل، یہ ایک ریت بنی ہوئی ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، اور جو اپوزیشن ہے وہ بھی اپنا ایک رول پلے کرے اور اس کو ریسکیو کرے۔ اگر وزیر اعظم مشکل میں آتا ہے تو اپوزیشن کا کام ہے کہ وہ وزیر اعظم کو ریسکیو کرے، اور تمام جماعتوں کو مل کر تعمیر و ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ یہ جو بے جا مخالفت اور بے گالی گلوچ کی سیاست ہے، اس کو جب تک ہم پیچھے نہیں کرتے، پڑھے لکھے جو لوگ ہیں اس وقت، جو ہماری یوتھ ہے خاص طور پر، انہوں نے دیکھ لیا ہے۔ اچھا، جو یوتھ کی بھی 2-3 کیٹیگریز ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھایا جائے، اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے سے ہی ہم سمجھتے ہیں کہ ووٹ بینک بڑھتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے ایکسپیرینس میں ہے کہ آپ کے کردار اور آپ کے اخلاق اور لاجک کے ساتھ بات کرنے میں، دلیل کے ساتھ بات کرنے میں ووٹ بینک آپ کا بڑھتا ہے، نہ کہ ایک دوسرے کو برا اور نیچا دکھانے میں آپ کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوتا ہے۔ بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے بڑے لیڈرانس کو، اور 9 مئی کے حوالے سے جو صورتحال چل رہی ہے وہ تو ایک یعنی کہ اس میں مسلمہ حقیقت بنتی جا رہی ہے کہ 9 مئی کے جو لوگ اس میں شامل ہیں، اس کے خلاف جو کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ تو ٹھیک ہے، وہ تو ہم پاکستان تحریک انصاف بھی کہتی ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ جنہوں نے انتہائی قدم اٹھایا ان کے خلاف تو کارروائی ہونی چاہیے، لیکن جو انوسینٹ ہیں لوگ، جن کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، جنہوں نے اس میں کوئی کردار ادا نہیں کیا، ان کے ساتھ اس طرح کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے۔ بہرحال، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی نمائندگان ہیں جو میڈیا پہ آ کے گفتگو کرتے ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی، ان میں جذباتی لوگوں کو ایک سائڈ پہ کرنا چاہیے تاکہ جذباتی گفتگو سے پرہیز کیا جائے، پالیسی کے حوالے سے باتیں ہوتی رہے تو زیادہ بہتر ہے۔ اور آخری بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ الیکشنز بہت ضروری ہیں، الیکشن اگر وقت پہ ہوتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ یہ جو جنرل الیکشنز ہیں یہ بھی بہت ضروری ہے، اور بلدیاتی سیٹ آپ کا وہ کوئی پراپر پیرل پیچھے تیار ہونا چاہیے، وہ بھی بہت ضروری ہے۔ اگر عام آدمی کی تکلیف اور عام آدمی کے کام کو اگر آپ کوئی بھی پارٹی سنجیدہ ہے اس کے کام میں، اس کے دکھ درد کو پورا کرنے میں، اس کے ساتھ کوئی اگر عام آدمی کی یعنی کہ کوئی معاونت کرنی چاہ رہی ہے کوئی بھی پارٹی، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ بلدیاتی انتخابات وقت پر کروائے۔ یہ غلطی پاکستان تحریک انصاف نے بھی کی تھی کہ انہوں نے بلدیاتی انتخابات وقت پر نہیں کرائے۔ بہت سارے ورکرز، بہت سارے لوگ جو الیکشن بلدیاتی لڑنا چاہ رہے تھے اور وہ حلقے میں لوگوں کی خدمت کرنا چاہ رہے تھے، بڑے مایوس ہوئے الیکشن لیڈر میں۔ پاکستان مسلم لیگ کی بھی حکومت میں بڑی یعنی کہ وہ عدالت کی وجہ سے، سپریم کورٹ کی زور کی وجہ سے بلدیاتی الیکشن ہو گئے تھے، لیکن آگے آنے والے دنوں میں ان کو چاہیے کہ جنرل الیکشنز کے بعد جو 90 دن ہیں یا 100 دن ہیں یا 100 دن کی حکومت کے بعد ان کو فوراً یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ بلدیاتی انتخابات بھی کروائے۔ انتخابات، بلدیاتی اور جنرل الیکشن یہ ہر 5 سال بعد اور ترتیب سے ہوتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہو جائے گی، اور پاکستان کی سیاسی جو صورتحال ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گی، استحکام آئے گا، اور فوراً جو اعتماد ہے باہر کے جو تاجران کا پاکستان کی جو پولیٹیکل فورسز پر جو اعتماد ہے وہ بھی بہتر ہوگا، اور اسی اعتماد کی وجہ سے ہی ہم ترقی کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ پاکستان کی بہتری کے لیے سب سے پہلے آپ کو بردبار اور تحمل اور مذاکرات کا سہارا لینا پڑے گا۔ مذاکرات تحمل کے ساتھ ہوں گے۔ اگر آپ ہر سیاستدان ایک دوسرے کو عزت سے سنے گا، ایک دوسرے کا احترام کرے گا، ایک دوسرے کو بولنے کی، بیٹھنے کی اور رسپیکٹ کی جگہ دے گا، تو امید ہے عام آدمی کی زندگی آسان ہو جائے گی، کیونکہ سیاستدانوں کی لڑائی کی قیمت عوام کو پے کرنی پڑتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔